अस्सलामु अलैकुम। BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। पाकिस्तान को अफगान जंग के नताइज पर मौरूद इल्जाम नहीं ठहराना चाहिए। अमरीकी कांग्रेस में पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने पर हैरत है। वजीर आजम का अमरीकी जरीदे वॉशिंगटन पोस्ट में आर्टिकल लिखा, 2001 से बार बार आगाह करता रहा, अफगान जंग नहीं जीती जा सकती। अमरीकी हिमायत पर अस्करी ग्रुप्स ने पाकिस्तान के खिलाफ जंग शुरू कर दी। अफगान और मगरबी हुकूमतें भारत से मिलकर जाली खबरें चलाते रहे। सिंध की सियासत में हलचल, अहम सियासी शख्सियात की PTI में शमूलियत। वजीर आजम इमरान खान से साबिक वजीर आला सिंध गौस अली शाह, साबिक विफाकी वजीर सैयद जफर अली शाह और बैरिस्टर मुर्तजा की गवर्नर हाउस में मुलाकात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान कर दिया। खटारा बसों और चिंगची रिक्शों में ख्वार, कराची के अवाम के लिए खुशखबरी। वजीर आजम इमरान खान ने कराची सर्कुलर रेलवे बहाली मंसूबे के इंफ्रास्ट्रक्चर मरहले का संगे बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में वजीर आजम का कहना था, कराची की अहमियत का पूरी तरह अंदाजा नहीं लगाया गया। 80 की दहाई में कराची टेक ऑफ करने लगा तो इंतशार पैदा हो गया। अब शहर के मसाइल के हल के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत को मिलकर चलना होगा। विफाकी वजीर मनसूबा बंदी असद उमर ने कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के तहत मजीद मंसूबों और अब तक की पेशरफ्त की तफसीलात बता दी। कहा, शहर में 54 किलोमीटर की सड़कें तामीर हो रही हैं। वजीर आजम नवंबर में ग्रीन लाइन बस सर्विस का इफ्तिताह करेंगे। आजम सवाती बोले, KCR मुनाफा बख्श इदारा बनेगा। सिंध की वजीर ट्रांसपोर्ट कहते हैं, कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे की किसी फोरम ने मंजूरी नहीं दी। कंसल्टेंट की खिदमात भी ताहाल नहीं ली गई। मंसूबे के सर्वे में भी 2 साल लग सकते हैं। अपने बयान में कहा, ये कराची सर्कुलर रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, KCR के नाम पर तबाही सरकार किसी ATM को फायदा पहुँचाना चाहती है। सिंध असेंबली के इजलास के दौरान सिलेक्टेड की बात पर शोर शराबा, ऐवान मछली बाजार बन गया। आरिफ मुस्तफा जतोई की तकरीर के दौरान पीपल्स पार्टी अरकान मुश्तइल हो गए। इमदाद प्रतापी ने कहा, GDA और MKM हाथ उठा लें तो हुकूमत खत्म हो जाएगी। PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने चेयरमैन NAB जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की मुखालफत कर दी। ट्वीट में कहा, कानून में मुतय्यन मुद्दत में तौसी नहीं होगी। मुतनाज़िर तरीन चेयरमैन की मुद्दत मुलाजमत की तौसी की कोशिश मंजूर नहीं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने नून लीग में 3 ग्रुप बनने की पेशगोई कर दी। कहा, 2 साल पहले कहा था नून में से मीम निकलेगी, नून में से कुछ और निकलता भी देख रहा हूँ। कहा, न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के दौरे पाकिस्तान की मनसूखी में मुलविस खुफिया हाथों को बेनकाब करेंगे। जाली वैक्सीनेशन के मामले में नादरा का कोई कसूर नहीं। इलेक्शन कमीशन और हुकूमत करीब आ रहे हैं। कराची में महकमे मौसमियात की पेशगोई से कबल ही बादल बरस पड़े। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, गर्मी का जोर टूट गया। मौसम खुशगवार। तारिक रोड, बहादुराबाद, लांटी, औरंगी में सड़कों पर पानी खड़ा हो गया। मुल्क भर में मानसून का नया स्पेल कल से शुरू होगा। सिंध भर में भी कल से 4 अक्टूबर तक बारिशों का इम्कान। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असेंबली खुद एहतसाबी का मैकेनिज्म बनाए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतहर बिन के साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और वफाकी वजीर फवाद चौधरी के खिलाफ केसेस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। कहा, आसिफ जरदारी के खिलाफ NAB तहकीकात कर रहा है तो ये केस क्यों सुने। PTI रहनुमा के वकील आइंदा समाअत पर मुतमईन करें। मुंतखब नुमाइंदों के खिलाफ केस क्यों सुने। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क में सदारती निजाम के निफाज के लिए दायर दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी। दरख्वास्तों में उठाया गया नुक्ता सियासी है। सदारती निजाम के लिए आइन कोई रहनुमाई नहीं करता। दरख्वास्तों पर सुप्रीम कोर्ट का मौक़िफ। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, बरतानवी पार्लियामेंट में मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल पर मुबाहिसे ने एक बार फिर भारतीय मुजालिम को दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया। पाकिस्तानी कम्युनिटी से गुफ्तगू में कहा, हुकूमत ने ठोस शवाहिद पर मबनी एक डोजियर में भारतीय काबिज अफवाज के संगीन जंगी जराइम की तफसीलात को बेनकाब किया। गवर्नर पंजाब ने दहशतगर्दी के लिए भारतीय शहरी से गुफ्तगू की वीडियो शेयर कर दी। रॉ ने कहा, पाकिस्तान जाकर बम चलाओ। वीडियो में भारतीय शहरी डैनियल का एतराफ। चौधरी सरवर कहते हैं, भारत अमन के लिए बड़ा खतरा बन चुका है, दुनिया को नोटिस लेना होगा। लेजेंड अदाकार और कॉमेडियन उमर शरीफ के अमेरिका में इलाज की तैयारियां। एम्बुलेंस कराची में मौजूद। डॉक्टर्स की इजाजत का इंतजार। अमेरिकी रवानगी से कबल उमर शरीफ का अस्पताल में तिब्बी मुआयना। तमाम टेस्ट दोबारा लिए गए। अक़वाम मुत्तहिदा में अफगानिस्तान की नुमाइंदगी कौन करेगा। इजलास से खिताब की इजाजत गनी हुकूमत के नुमाइंदे को दें या तालिबान के उबरी वजीर खारजा को। UN ओहदेदार भी सर पकड़ कर बैठ गए। इटली ने तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने से साफ इनकार कर दिया। समुद्री तूफान गुलाब भारतीय रियासतों से टकरा गया। मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद हलाक, कई लापता। महकमा मौसमियात के मुताबिक पाकिस्तानी साहिल पर समुद्री तूफान का कोई असर नहीं। थरपारकर, ठट्टा, बदीन, उमरकोट समेत दीगर इलाकों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी।
اور عظیم صوفی بزرگ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے 978ویں عرس کی تقریبات کا تیسرا روز پنجاب کے وزیر پیر سید سعید الحسن نے مزار پر چادر پوشی کی۔ ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے امریکہ سے افغانوں کا حق مانگ لیا، افغانوں کے 9 ارب ڈالر ریلیز کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ افغانستان کی معیشت دیوالیہ ہونے کے قریب آ گئی ہے۔ لندن میں پاکستانی ہائی کمشنر کے عشائیے سے خطاب کے دوران وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان امدادی سرگرمیوں کا مرکز بننے کے لیے تیار ہے، افغان عوام کی مدد کے لیے تعاون کریں گے۔ وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بنا دیا۔ کہا، ادھر لاہور اسلام آباد موٹروے معاہدے پر دستخط ہو رہے تھے تو ادھر لندن میں ایون فیلڈ اپارٹمنٹ خریدے جا رہے تھے۔ وفاقی وزیر فواد چودھری اور مراد سعید نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کی۔ اس موقع پر فواد چودھری کا کہنا تھا کہ عمران خان کرپشن کے خلاف تھے جو سڑکوں کے نام پر کی جاتی تھی۔ سڑکوں کے ٹھیکوں پر بہت بڑی کرپشن کی جاتی تھی اور پیسہ ملک سے باہر جاتا تھا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے 3 مختلف تنظیموں کے انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر کرانے کا اعلان کر دیا۔ کہا، الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پر الیکشن کمیشن کی سمجھ زیادہ نہیں۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن نے سینٹ انتخابات میں براہ راست وزیر اعظم کے خلاف بیان دیا۔ اس مہینے 3 مختلف تنظیموں کے انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر کرائیں گے۔ پاکستان میں کورونا وائرس کی چوتھی لہر کی شدت کم ہو رہی ہے۔ کورونا وائرس کے کیسز کے بعد اب اموات میں بھی کمی آ رہی ہے۔ ملک کورونا مریضوں کے حوالے سے مرتب کی گئی فہرست میں ایک بار پھر 31ویں نمبر پر آ گیا۔ NCOC کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مزید 1757 کیسز سامنے آئے ہیں۔ مزید 31 افراد اس موذی وائرس کے سامنے زندگی کی بازی ہار گئے۔ شامل کریں گے بین الاقوامی خبریں BTV انٹرنیشنل میں۔ افغانستان کے نائب وزیر اطلاعات نے عالمی برادری سے افغانستان سے اچھے روابط کے مطالبے پر عمران خان کا شکریہ ادا کیا۔ افغانستان کی عبوری حکومت کے نائب وزیر اطلاعات ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ عالمی برادری سے افغانستان سے اچھے روابط کے مطالبے پر ہم عمران خان کے شکر گزار ہیں۔ پاکستان نے عالمی برادری سے کہا ہے کہ وہ افغانستان سے اچھے روابط قائم کرے۔ پاکستان ہمسایہ ملک ہے، اس کا موقف قابل تحسین ہے، ہم اس کے مشکور ہیں۔ سمندری طوفان گلاب بھارتی ریاستوں اڈیشہ اور آندھرا پردیش کے درمیانی ساحل سے ٹکرا گیا۔ طوفان کے نتیجے میں 2 ماہی گیر ہلاک۔ گلاب بھارتی ریاستوں سے 95 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار کی ہواؤں کے ساتھ ٹکرایا۔ طوفان کی تباہ کاریوں سے بچنے کے لیے دونوں بھارتی ریاستوں کے ساحلی علاقوں سے 2 لاکھ سے زائد افراد کو عارضی پناہ گاہوں میں منتقل کر دیا گیا۔ شامل کریں گے کاروباری دنیا کی خبریں BTV بزنس میں۔ وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز کے لیے ملک کی تاریخ کی مہنگی ترین چینی درآمد کر لی۔ ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کی جانب سے درآمد کی گئی 28,760 میٹرک ٹن چینی کی کھیپ پاکستان پہنچ گئی۔ TCP کو درآمدی چینی پورٹ پر 109.90 روپے فی کلو میں پڑی، جبکہ گزشتہ 1 لاکھ ٹن چینی کی لینڈڈ کاسٹ 89.26 روپے فی کلو پڑی تھی۔ شامل کریں گے صحت سے متعلق خبریں BTV ہیلتھ میں۔ حال ہی میں امریکہ میں ہونے والی تحقیق میں کہا گیا ہے کہ ویکسینیشن کے بعد کسی قسم کا مضر اثر نظر نہ آئے تو کچھ لوگوں کو لگ سکتا ہے کہ ویکسین کام نہیں کر رہی، مگر یہ تصور غلط ہے۔ اس تحقیق میں 954 طبی ورکرز کو شامل کیا گیا تھا جن کو فائزر یا موڈرنا ویکسین استعمال کرائی گئی تھی، جبکہ کچھ پہلے کووڈ-19 کا شکار بھی رہ چکے تھے۔ محققین نے ان افراد کو ہدایت کی تھی کہ وہ ویکسین کی پہلی اور دوسری خوراک کے بعد ظاہر ہونے والے مضر اثرات کو رپورٹ کریں۔ شامل کریں گے شوبز کی دنیا کا احوال BTV انٹرٹینمنٹ میں۔ اداکار عمر شریف کی طبیعت پھر خراب ہو گئی، جس کے بعد ان کی امریکی روانگی مزید تاخیر کا شکار۔ اداکار عمر شریف کی طبیعت پھر خراب ہو گئی، جس کے بعد علاج کے لیے امریکہ روانگی مزید 2 دن کے لیے مؤخر ہو گئی۔ کراچی کے نجی اسپتال میں زیر علاج پاکستانی کامیڈین عمر شریف کی حالت پھر بگڑنے پر انہیں CCU میں منتقل کر دیا گیا۔ ڈاکٹرز نے ان کی صحت کی بہتری کے حوالے سے آئندہ 48 گھنٹے اہم قرار دے دیے، اس وجہ سے ان کی امریکہ روانگی مؤخر کر دی گئی۔ شامل کریں گے دنیا بھر سے حیران کر دینے والے حقائق BTV انفوٹینمنٹ میں۔ ہماری دنیا عجیب و غریب جانداروں سے بھری ہوئی ہے، جن میں برازیل کے بارانی جنگلات کا ایک عجیب و غریب کیڑا بھی شامل ہے۔ اپنی ظاہری کیفیت کی بنا پر یہ اس دنیا کی مخلوق نہیں لگتا، جبکہ بعض افراد نے اسے سائنس فکشن فلم کا کردار قرار دے دیا ہے۔
इस कीड़े का हयातियाती नाम बोसाइडियम ग्लोब्युलारे है, जिसे ब्राजील का ट्री होपर कहा जाता है। इस कीड़े की जिसामत मटर के दाने जितनी है। बाद साइंसदानों का ख्याल है कि गोल साख्तों से भरे कीड़े का जाली सर किसी सींग की मानंद है, जिससे वो दूसरों पर हमला करता है, लेकिन इसकी वीडियो सबूत नहीं मिल सके। शामिल करेंगे खेलों के मैदान में होने वाली हलचल BTV स्पोर्ट्स में। नेशनल T20 कप में सेंट्रल पंजाब ने दिफाई चैंपियन खैबर पख्तूनख्वा को 43 रन से शिकस्त दे दी। रावलपिंडी में जारी नेशनल T20 के पहले मरहले में होम सिटी सेंट्रल पंजाब ने खैबर पख्तूनख्वा को 43 रन से हराकर टूर्नामेंट में दूसरी कामयाबी हासिल कर ली। सेंट्रल पंजाब ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा 20 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 171 रन बनाए। और अब जानते हैं मौसम का हाल BTV वेदर में। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। मलिर, लांटिक, औरंगी, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, डिफेंस में बादल जमकर बरसे। महकमे मौसमियात ने 28 सितंबर से 2 अक्टूबर तक कराची में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश की पेशगोई की है। शहर के शुमाल मशरकी इलाकों और जनूब में बादल बन रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज btv.pk, फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पर btv_pk। इसके अलावा सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।